बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वस्सहबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच आप सब आए फॉर अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। मुझे बहुत खुशी हुई कि माशाल्लाह हमारे ब्रदर ने टॉपिक रखा। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द बिजनेस एथिक्स इन इस्लाम। लेकिन उससे भी पहले जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज अंडरस्टैंड करने की है वो कॉन्सेप्ट ऑफ रिस्क है कि रिस्क असल में क्या है। तो मैं स्टार्ट इंशाल्लाह यहाँ से करूंगा और आई विल स्टार्ट विद दिस ब्यूटीफुल हदीस जो मैंने जब पढ़ी थी मैं बहुत हैरान हुआ था। क्योंकि देखें, अनफॉर्चुनेटली सब कॉन्टिनेंट में ये एक अनफॉर्चुनेट बात है, हमें जो दीन का इमेज दिया गया है ना वो ये है कि दीन, मतलब यू मे डिसएग्री विद मी लेकिन ये मेरा एनालिसिस है, हमें इमेज दिया गया है कि दीन जो है ना वो मुफलिस बनाता है, गरीब बनाता है और इंसान को जो है ना पैसा कमाने से रोकता है। मतलब ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में लास्ट ईयर एक कॉन्फ्रेंस होती है डिजिटल टेक नेशन के नाम से, शायद आप लोगों को पता हो, इस बार भी हुई थी। वहां पर मैं एज ए स्पीकर गया, इस बार भी गया। वहां पर मेरा टॉपिक जो है वो यही सिमिलर था कि कॉन्सेप्ट ऑफ बरका इन इस्लाम, कि बरकत क्या होती है। तो मैंने जब ये हदीस सुनाई और एक दो और बातें की तो यकीन करें 6 सीईओज, मतलब टॉप के सीईओ जो आईटी इंडस्ट्री के, जिनके अपने बिजनेसेस थे, वो मुझसे मिले और उन्होंने कहा हमें जिंदगी में पहली बार पता लग रहा है कि दीन पैसा कमाने से नहीं रोकता। यानी दिस वॉज द लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग। वाई? अनफॉर्चुनेटली क्योंकि हमने ये इमेज दी है। ठीक है, तो सबसे पहले इसके बारे में क्लैरिटी होनी चाहिए जो कि हदीस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 चीजों में खुशी है, 4 चीजों में खुशी है। अ राइटियस स्पाउस, एक नेक लाइफ पार्टनर, बीवी या खामद। अ स्पेशियस ड्वेलिंग, बड़ा घर, स्पेशियस ड्वेलिंग पसंद फरमाया गया है। क्यों? क्योंकि स्पेशियस ड्वेलिंग में मेहमानों को ठहराया जा सकता है, गेस्ट को ऑनर किया जा सकता है, रिश्तेदारों को ठहराया जा सकता है, फैमिली फंक्शंस किए जा सकते हैं। इसके बहुत से फायदे हैं। प्राइवेसी, जाहिर है कि 3-4 भाई रह रहे हैं घर में, जब कल को शादी होगी तो प्राइवेसी मिलेगी उनकी वाइफ्स को, वगैरह वगैरह, बहुत से इसके फायदे हैं। तो स्पेशियस ड्वेलिंग। अ राइटियस नेबर, एक नेक नेबर। एंड अ कंफर्टेबल माउंट, एक अच्छी सवारी, इसको भी पसंद फरमाया गया। और फिर फरमाया कि 4 चीजें जो हैं दे आर पार्ट ऑफ मिजरी, जिनकी वजह से मिजरी आ सकती है। अ बैड नेबर, अ बैड स्पाउस, अ रिस्ट्रिक्टिव ड्वेलिंग, बहुत छोटी रिहाइश, एंड अ बैड माउंट, एक बुरी सवारी, अनकंफर्टेबल सवारी। अब देखिए इसमें 2 चीजें प्योरली दुनियावी हैं कि नहीं है? स्पेशियस हाउस, ये क्या दुनियावी चीज है? इसी तरह अच्छी सवारी पसंद फरमाई गई है, कंफर्टेबल सवारी पसंद फरमाई गई। सहाबा कुछ उनके पास बहुत नायाब घोड़े थे, बड़ी हाई क्वालिटी घोड़े थे उनके पास, उस टाइम पे होते ही घोड़े थे जाहिर। देयर इज नो हार्म इन बाइंग समथिंग, अगर आपके पास पैसे हैं जो कंफर्ट लाए आपकी लाइफ में और वैल्यू ऐड करे आपकी लाइफ में, इसमें कोई हार्म नहीं है। ये हदीस क्लियरली इसको डिफाइन कर रही है। ठीक है, लेकिन कुछ लिमिट्स हैं। वो क्या है इंशाल्लाह उसकी तरफ हम देखेंगे। रिस्क के कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिपोर्टेड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड। अच्छा, ये रिस्क से पहले भी, हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। देखिए, हमें ये दुआ बहुत ज्यादा करना सिखाई गई है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा द बेस्ट दुआ विच यू कैन मेक, बेहतरीन दुआ जो तुम लोग कर सकते हो वो है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल मुआफ़ाती फिद दुनिया वल आखिरा। ऐ अल्लाह मुझे दुनिया और आखिरत दोनों में वेलनेस दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशी दे, भलाई दे। आपके सामने हदीस है, नो सप्लिकेशन अ सर्वेंट कैन से इज बेटर देन दिस, ओ अल्लाह आई आस्क यू फॉर वेलनेस इन द वर्ल्ड एंड इन द हियर आफ्टर, इन द वर्ल्ड एंड इन द हियर आफ्टर। ऐ अल्लाह मुझे यहां पर भी कामयाबी दे। और कामयाबी में फिर बहुत सी चीजें आ जाती। फिर ये हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सहाबी आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उन्होंने पूछा, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह विच सप्लिकेशन इज बेस्ट, कौन सी सप्लिकेशन जो है वो बेस्ट है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आस्क योर लॉर्ड फॉर हेल्थ एंड वेलनेस इन दिस वर्ल्ड एंड इन द हियर आफ्टर। इफ यू आर गिवन वेलनेस इन द वर्ल्ड एंड द हियर आफ्टर यू हैव सक्सीडेड। अगर तुम्हें इस दुनिया में वेलनेस दे दी जाए, सेहत दे दी जाए, तो ये तुम्हारे सक्सेस की निशानी।
تو یہ مانگنی چاہیے, ٹھیک ہے, یہ دعا کہ اللہ, اور سب سے بہترین دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیورٹ دعا تھی وہ تھی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیورٹ دعا تھی, اور اللہ کے نبی آسانی پسند کیا کرتے تھے. یہ بات یاد رکھیے, یہ بھی حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب 2 میٹرز ہوتے تھے جن میں آسانی ہوتی تھی وہ ان کی طرف چلے جاتے تھے ود ریگارڈس ٹو شریعہ. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آسانی پسند فرمائی ہے, اور ہمیں بھی یہی حکم دیا ہے. دیکھیے جیسے ایک حدیث میں آتا ہے کہ ریلیجن از ایزی, ریلیجن آسان ہے. So whoever overburdens himself or herself, جو بھی ریلیجن کے معاملے میں اپنے آپ کو بہت اوور برڈن کرے گا, will not be able to carry forward, وہ پھر آگے نہیں بڑھ سکے. تو وہاں پہ بھی ایک اعتدال پسندی, ایک ماڈریٹ رویہ ہی پسند کیا گیا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ اچھا آسانی اس میں کہ ایک نماز پڑھ لی جائے 5 کی بجائے, تو آج سے میں 1 پڑھوں گا. یہ فرائض پر نہیں ہے آسانی, یہ دین کے باقی کاموں میں جو آپ نے ذمہ داریاں لینی, جو آپ نے گولز بنانے ہیں, ٹھیک ہے, جو آپ نے ویژن سیٹ کرنا ہے, کہ اس کے حوالے سے ہے بیسیکلی. جیسے آسانی کی بات کی جائے, دیکھیں سفری نماز, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی تو کریٹ کی, اللہ اور اس کے رسول نے, کہ جب تم سفر پہ ہو تو سفری نماز پڑھو, پوری نماز نہ پڑھو. تو یہ پسند فرمایا اللہ کے نبی نے کہ ہاں یہ آسان ہے تو اسی طرح کر لیا جائے. کمبائن بھی کی جا سکتی ہے نماز, وہ بھی آسانی ایک کر دی سفر میں, رائٹ. تو یہ اس سے جو ہے وہ مراد ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں. یہ رزق کے بارے میں حدیث بڑی زبردست ہے جی, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا were the son of Adam to flee from his provision as he flees from death, his provision would surely reach him just as death will reach him. صحیح حدیث ہے. اگر آدم کا بچہ بھاگتا اپنے رزق سے جیسے وہ موت سے بھاگتا ہے, تو موت بھی آ ہی جاتی ہے, الٹیمیٹلی کیچ تو کر لیتی ہے, اور جہاں بھی ہو اسی طرح رزق بھی اسے کیچ کر لیتا ہے. یعنی کتنی گارنٹی دے دی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رزق تو آ کر رہے گا تمہاری طرف. ہاؤیور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ایفرٹ نہ کریں, ہم نے احادیث کو سیرت کی روشنی میں سمجھنا. آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارتیں تھی, خوشخبریاں تھی کہ یو ول بی سکسیسفل. اللہ نے بتا دیا تھا فتح آپ کو ہوگی. قرآن میں کئی ہنٹس ہیں وہ مکی سورج میں کہ جی فتح مکہ بھی ہوگی, فتح بھی آپ کو ہی ہوگی. لیکن آپ دیکھ لیں اس کے باوجود ہمارے نبی نے کتنی ایفرٹس کی. ہی ٹرائیڈ ہز لیول بیسٹ. آپ صرف ہجرہ کی اگزامپل لے لیں. ہجرہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے تو آپ کو پتا ہے کہ ابو بکر صدیق کو ایز اے کمپینین چوز کیا, بیکاز ہی واز دا موسٹ اسمارٹ اینڈ شروڈ. وہ سب سے زیادہ اسمارٹ تھے صحابہ میں, ان کا ایکسپیرینس بہت تھا, اور ویسے بھی اللہ کی طرف سے تھا. مین ریزن ہی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تھا. ابو بکر صدیق نے 3 لوگوں کی ذمہ داریاں لگائیں. ایک انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ تم نے ہمیں کھانا پہنچانا ہے غار ثور میں 3 رات, کیونکہ ہم وہاں 3 رات سٹے کریں گے. اس کے پیچھے ایک فری سلیو تھا, اس کو کہا کہ تم نے میرے بیٹے کے فٹ سٹیپس جو ہیں ان کو مٹانا ہے, تاکہ قریش جو ہے اس کو شک نہ ہو جائے کہ میرا بیٹا کہاں گیا. یعنی دیکھیں کتنی کیئر ہے. ایک کو چھوڑا کہ جی تم نے یہ کرنا ہے. اور تیسرے عبداللہ بن اریکت تھے جو کہ بہت ایک زبردست گائیڈ تھے. وہ ایک سیکرٹ پیسج سے انہوں نے لے جانا تھا عبداللہ بن اریکت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق کو غار ثور سے مدینہ تک. اب یہ دیکھیں ساری ایفرٹس ہیں ٹو دا بیسٹ آف دیئر ایبلٹی. حالانکہ اللہ کی مدد شامل ہے. غار میں جب وہ لوگ آئے اور وہ نیچے جھانکنے لگے تھے جو مشرکین, آپ نے بڑا مشہور واقعہ سنا ہے, مکڑی کا جالا بنا ہوا تھا. ابو بکر صدیق کے دل میں خوف آیا. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, what if they catch us? They are about to catch us. ظاہر انسان تھے, خوف آ گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر what do you say of 2